मेरा नाम सलीमा है। मैं एक गरीब खानदान में पैदा हुई। अपने घर की बड़ी बेटी थी। मेरे माँ बाप मेहनत मजदूरी करके हमें पालते रहे। छोटे से घर में रहते थे, जहाँ छत से बारिश के दिनों में पानी टपकता था और गर्मियों में पंखा भी कभी कभी ही चलता था। हम बहन भाइयों में मैं सबसे बड़ी थी और बचपन से ही मुझ पे जिम्मेदारियों का बोझ डाल दिया गया। कभी छोटे बहन भाइयों को संभालना, कभी माँ का हाथ बटाना और कभी अब्बू के साथ बाजार जाना। काम करना मेरे लिए आम सी बात बन गई थी। तालीम हासिल करने की ख्वाहिश तो थी, लेकिन हालात ने हमेशा रास्ते में दीवार खड़ी की और मैंने बस 5वीं तक ही पढ़ाई की। फिर घर के हालात कुछ और बिगड़ गए तो मैंने मुकम्मल तौर पर घर के कामों में लग जाना शुरू कर दिया। कुछ अरसे बाद मेरी उम्र शादी के काबिल समझी जाने लगी तो माँ बाप ने ज़्यादा देर नहीं की और मेरी शादी कर दी। मेरी माँ की हमेशा से ये दुआ होती थी कि अल्लाह मेरी बेटी को अच्छा शौहर दे दे, क्योंकि हमारी ज़िंदगी तो गुर्बत में गुजर गई, कम से कम बेटी सुकून में जिए। मेरी खुशकिस्मती थी कि मेरा शौहर वाकई बहुत अच्छा निकला। वो ना सिर्फ मुझसे मोहब्बत करता था बल्कि मेरी इज्जत भी करता था और हमेशा मेरे बारे में अच्छे अल्फाज में बात किया करता था। हम दोनों के दरमियान शुरू के दिनों में एक अजीब सी खुशी थी, एक ऐसी अनसीयत जिसका मैंने कभी तसव्वुर भी ना किया था। शादी के 2 महीने गुजरे ही थे कि ससुराल वालों ने फैसला किया कि मेरे शौहर को बाहर मुल्क भेजा जाए। वो नहीं जाना चाहता था। वो बार बार कहता था कि अभी नई नई शादी हुई है, दिल नहीं करता छोड़ के जाने को। लेकिन घर में 12 अफराद थे, सबके खाने पीने, इलाज, मुआवजे, तालीम और दीगर अखराजात थे। और वही एक वाहिद फर्द था जो कमाता था, तो वो चुप हो गया और तैयार हो गया। रवानगी से पहले वो बार बार मेरे पास बैठता था, कहता था कि दूरी का ख्याल करके दिल घबराता है। मैंने उसे तसल्ली दी कि सब ठीक हो जाएगा, अल्लाह हमारे साथ है। और फिर एक दिन वो चला गया। जैसे ही वो चला गया, मेरे ससुराल का रवैया बदलना शुरू हो गया। पहले तो वो सब मुझे बहू मानते थे, लेकिन अब इनकी नज़रों में मेरी हैसियत एक नौकरानी से कम ना रही। सुबह से शाम तक घर के काम काज में जुटी रहती थी। बर्तन, झाड़ू, पोछा, कपड़े धोना और सबकी फरमाइशी पूरी करना, यही मेरी ज़िंदगी बन गई थी। जब मेरा शौहर फ़ोन करता तो मैं कुछ बता ना पाती, क्योंकि घर के सब अफराद करीब बैठे होते थे, और अगर कभी अकेले में बात हो जाती तो फिर मैं कुछ ना कहती, क्योंकि मैं इसको परेशान नहीं करना चाहती थी। मुझे नहीं मालूम था कि वो किन किन मुश्किलात से गुजर रहा है, और वो भी यही नहीं जानता था कि मेरे साथ यहाँ क्या कुछ हो रहा है। हम दोनों एक दूसरे की परेशानियों से ला इलम होकर आपस में ही लड़ते रहते थे। कभी वो मुझ पर शक करता, कभी मैं इस पे। और फिर एक दिन इसने गुस्से में कहा कि मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। मैं कांप गई, लेकिन फिर अल्लाह ने हम पे करम किया। कुछ दिनों बाद मुझे इल्म हुआ कि मैं माँ बनने वाली हूँ। मेरे दिल में एक अजीब सी खुशी पैदा हुई, जिसे अंधेरी रात में रोशनी को किरण मिल गई हो। मैंने इसे खुशी की खबर उसे दी तो वो भी हैरान, खुश और कुछ परेशान सा हो गया। वक्त गुजरता गया और मैंने एक खूबसूरत बेटे को जन्म दिया, जिसका नाम मैंने अहमद रखा। मेरे शौहर ने भी यही नाम पसंद किया। अहमद की पैदाइश के बाद हमारी मोहब्बत फिर से जिंदा हो गई थी, जैसे एक नई जिंदगी शुरू हो गई हो। हम अब झगड़ते भी थे तो साथ ही रोते और हंसते थे। मेरा बेटा मेरे लिए सब कुछ बन गया था। मैं दिन रात इसी में लगी रहती थी और इसके लिए हर तकलीफ को सह लेती थी। मेरे शौहर के दिल में भी अब यही ख्वाहिश थी कि वो हमें अपने पास बुलवा ले या खुद वापस आ जाए, ताकि हमेशा हम साथ रहें। वो कह वो कहता था कि अहमद को बाप की ज़रूरत है, वो बड़ा हो रहा है और अब दूरी मस्जिद बर्दाश्त नहीं होती। मैं दिल ही दिल में बहुत खुश थी कि शायद अब हमारी जुदाई ख़त्म हो जाए, लेकिन शायद किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। एक दिन अचानक खबर मिली कि मेरे शौहर का बहुत बुरा एक्सीडेंट हुआ है। वो अस्पताल में है और हालत बहुत नाजुक है। दिल जैसे धक सा रह गया। मैं रोती रही, दुआएं मांगती रही, बार बार फ़ोन करती रही कि किसी तरह मेरी इनसे बात करवा दी जाए, एक बार वीडियो कॉल करवा दी जाए, लेकिन किसी ने मेरी सुनवाई ना की। मैंने मिन्नतें की, हाथ जोड़े, लेकिन कोई फ़ायदा ना हुआ। वो 7 दिन ज़िंदगी और मौत की कशमकश में रहा और फिर हमेशा के लिए इस दुनिया से रुखसत हो गया। मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और मेरा दिल चाहता था कि चीख चीख के रहूं, लेकिन मेरे इर्द गिर्द वही लोग थे जो कभी मेरे साथ बर्तन धुलवाते थे और अब दुख का ड्रामा कर रहे थे। जब मैयत मंगवाने का वक्त आया तो मेरे ससुर ने पैसे देने से इनकार कर दिया। इनका कहना था कि हम तो खुद मुश्किल में हैं, इतना खर्चा कैसे करें। लेकिन मेरे शोहर के दोस्तों ने कहा कि इसकी आखिरी ख्वाहिश थी कि वो वतन की मिट्टी में दफन हो, और वो अहमद के लिए कुछ अच्छा करना चाहता था। इसलिए हम खुद इसकी मैयत का खर्चा उठाएंगे। अल्लाह इन दोस्तों को जज़ा दे, जिन्होंने ना सिर्फ पैसों का बंदोबस्त किया बल्कि उसे इज्जत के साथ वापस भी भिजवाया।
जब मैंने अपने शौहर को आखिरी बार देखा तो दिल फटने लगा। वही चेहरा जो हंसते हुए मेरी तरफ देखता था अब हमेशा के लिए खामोश हो गया था। वो शख्स जिससे मुझसे वादा किया था अब हम कभी नहीं लड़ेंगे और हमेशा साथ रहेंगे, वो बगैर कुछ कहे हमेशा के लिए मुझे छोड़ गया। वो दिन मेरे लिए कयामत से कम न था। मैंने अपने बेटे को सीने से लगाकर खुद को संभाला और दिल में यही सोचती रही कि काश एक बार मेरी इससे बात हो जाती, काश वो मुझे देख लेता या मैं उससे देख लेती। वक्त के साथ साथ जख्म गहरे होते गए। मेरी और भी बहनें थी, 2 भाई भी थे। हमारी फैमिली काफ़ी बड़ी थी। सबसे बड़ी मैं थी, बाकी बहनों की भी शादी हो चुकी थी। 2 अभी कुंवारी थी और घर में 2 भाभियां भी आ चुकी थी। हालात इतने अजीब हो चुके थे कि हर तरफ से आवाज़ें आती थी और हर तरफ से नज़रों के सवाल होते थे। मैंने अपनी माँ से कहा कि मुझे साथ ले लें, मैं इस घर में नहीं रहना चाहती। जब मेरा शौहर जिंदा था तब इन लोगों ने मेरे साथ बहुत बुरा किया था। अब जब वो दुनिया से चला गया तो ये क्या करेंगे इनके दिल में? अगर इस वक्त रहम ना आया तो अब कैसे आएगा? लेकिन मेरी माँ ने साफ साफ कहा कि अगर तू घर पे आके बैठ गई तो वहाँ पे तेरे साथ क्या होगा तू नहीं जानती। दोनों भाभियां ऐसी हैं कि छोटे छोटे मसलों को लेकर लड़ती हैं, रोटियां गिनती हैं, बच्चों की चीज़ें छुपाती हैं और सास ससुर की खिदमत करने को तैयार नहीं है। ऊपर से घर में खाने को भी कुछ नहीं होता, हर वक्त तकरार होती है। हमने बड़ी मुश्किल से अपने बच्चों को संभाला है, अब इनमें तुझे कैसे संभालेंगे? कम से कम तेरे ससुराल वाले तेरा और तेरे बेटे का खर्चा तो उठा रहे हैं, तुझे खाना मिल रहा है, रिहाइश मिली हुई है, इनकी जिम्मेदारी है तू। मैंने कहा जब शौहर ही नहीं रहा तो इनकी जिम्मेदारी कैसे होंगी? मेरी माँ ने सख्त लहजे में कहा, फिर हम तो नहीं ले जा सकते और अब इस हालत में एक ही बेटी की 2 दफ़ा शादी भी नहीं करवा सकते। लोग बातें बनाएंगे, ख़ानदान वाले भी बातें करेंगे और फिर वही होगा जो हम सारी उम्र सहते आए हैं। तू वहाँ भी घर की नौकरानी बन के रह जाएगी। अब तुझे सोचना है कि तुझे कहाँ रहना है। मुझे माँ की बातें बहुत बुरी लगी। दिल चाहा कि सब कुछ छोड़कर चल दूँ, कहीं दूर निकल जाऊँ जहाँ कोई ना हो, लेकिन कहाँ जा सकती थी? अहमद अभी छोटा था, उसको संभालना था, खाना देना था, दवा पानी देखना था। इसको बुखार होता था तो वो कांपने लगती थी। अगर कुछ हो गया तो क्या होगा? अगर मैं अपनी माँ के साथ चली भी जाती तो क्या मैं वाकई सुकून से रह पाती? क्या वो घर मेरे लिए महफूज होता? शायद नहीं, क्योंकि अपने जब पराए बन जाएं तो फिर और कुछ बाकी नहीं रहता। मैंने सोचा चलो यहीं रह जाती हूँ। ससुराल में कम से कम अहमद के सर पर साया है, उसे यहाँ सब प्यार करते हैं। सब कहते हैं कि ये हमारे बेटे की आखिरी निशानी है, इसको हमसे दूर मत करो। मैं भी इनकी बातों में आ गई कि चलो शायद बेटे के जाने के बाद ही मेरी कदर कर लेंगे। लेकिन चंद दिनों के बाद ही इनका असल चेहरा सामने आने लगा। इनका जुल्म व सितम बढ़ने लगा। सबसे पहले तो मुझसे कमरा छीन लिया गया कि अब इस कमरे में दूसरी बहू रहेगी। तुम्हें बैठक में शिफ्ट कर दिया गया। वही बैठक जिसमें ना पंखा था, ना अलमारी, ना बिस्तर। फिर मेरे जहेज का सामान भी एक एक करके उठा लिया गया कि अब तूने क्या करना है, ये सब चीज़ें अब तेरे लिए नहीं बल्कि दूसरी बहू के लिए है। मेरे जेवर तक ले लिए गए जो माँ बाप ने मुश्किल से बनवाए थे। मेरी शादी के खूबसूरत सूट जो बहुत संभाल के रखे थे वो भी छीन लिए गए और नंदों में बांट दिए गए। मेरे दिल से एक कहा निकली लेकिन जबान से कुछ ना कहा, क्योंकि जानती थी कि कोई सुनने वाला नहीं है। अब तो सच में नौकरानी की तरह रहने लगी थी। सुबह सुबह उठती थी, पूरे घर की सफाई करती थी, नाश्ता बनाती थी, अहमद को संभालती थी, सास ससुर की खिदमत करती थी और शाम तक थक जाती थी। अगर किसी दिन बीमार हो जाती या थोड़ा आराम करने की कोशिश करती तो कहा जाता कि मुफ्त की रोटियां तोड़ रही है। जब मेरा शौहर था तो यही लोग कहते थे कि तू हमारे बेटे की इज्जत है, तू हमारी बहू है। अब वो लोही वही लोग कहते थे कि तू बोझ है और हमें तुझसे छुटकारा चाहिए। कई बार ऐसा लगता कि सांस लेना भी बोझ बन गया है। मेरे शौहर की कब्र करीब ही थी। कभी कभी शाम को अहमद को गोद में लेकर इसी कब्र पर जा बैठती थी। शाम से खामोशी से घंटों बैठी रहती थी और अहमद खेलता रहता था और मैं सिर्फ कब्र को देखती रहती थी। आंखों से आंसू निकलते रहते थे। दिल करता था कि शिकवे शिकायतें करूं इससे कि तुम कैसे जा सकते हो मुझे छोड़कर। क्या तुमने जरा भी नहीं सोचा कि मेरे साथ क्या होगा? क्या मेरे दुखों का तुम्हें अंदाजा नहीं था? तुमने वादे किए थे कि अब कभी झगड़ा नहीं करेंगे, हमेशा साथ रहेंगे, लेकिन तुम तो हमेशा के लिए चले गए, एक बार भी नहीं पलटे। मेरे आंसुओं की आवाज़ भी तुम तक ना पहुंची। कभी कभी अहमद कब्र की तरफ देखकर पूछता, ये कौन है? मैं कहती ये तुम्हारे पापा हैं। वो हैरत से कहता कि बाबा यहाँ क्यों रहते हैं?
وہ ہمارے ساتھ گھر کیوں نہیں چلتے؟ میں اسے کیسے بتاتی کہ تمہارے باپ باپ کبھی نہیں آئیں گے، ان کی دنیا الگ ہو چکی ہے؟ میں اسے بس یہی کہہ پاتی کہ وہ یہاں ہی رہتے ہیں۔ وہ اکثر ضد کرتا کہ بابا کو جگاؤ، وہ کیوں سوتے رہتے ہیں؟ میرے دل میں خنجر چلتے تھے اپنے بچے کو یہ سچ بتانا کہ اس کا باپ مر چکا ہے، وہ واپس نہیں آئے گا۔ یہ دنیا کا سب سے مشکل کام ہے اور مجھے یہ کام روز کرنا پڑتا تھا۔ میں روز یہ اذیت جھیلتی تھی۔ احمد روز سوال کرتا اور میں روز ٹوٹتی تھی، لیکن پھر بھی خود کو جوڑتی تھی کیونکہ جانتی تھی اگر میں ہار گئی تو احمد بھی ہار جائے گا۔ میں شوہر کی قبر کے پاس بیٹھ کر میں اکثر سوچتی کہ کیا یہ سب میرے نصیب میں لکھا تھا؟ کیا میں نے کچھ ایسا کیا ہے جس کی سزا مجھے مل رہی ہے؟ کیا میری زندگی بس یہی رہ گئی ہے کہ ایک کے بعد ایک زخم سہتی رہوں؟ میرے آنسو کسی کو دکھائی نہیں دیتے تھے، میری خاموشی کسی کو سنائی نہیں دیتی تھی، لیکن میں سب سہتی رہی، سب برداشت کرتی رہی، بس اس آس پر کہ شاید ایک دن میرے دن بدلیں گے، شاید احمد کی قسمت مجھ سے بہتر ہو، شاید اللہ کو میری فریاد سنائی دی جائے۔ رات بھر روتی تھی لیکن پھر ہمت بھی کرنی تھی۔ ماں ہونے کے ناطے میں نے خود کو سنبھالا اور اپنے بیٹے کی پرورش کو اپنا مقصد بنا لیا۔ میری زندگی کا اب صرف ایک ہی مقصد رہ گیا تھا کہ میں احمد کو اس کے باپ کی کمی محسوس نہ ہونے دوں اور اسے اسی طرح بڑا کروں کہ وہ اپنے باپ کا نام روشن کرے۔ سوچا تھا کہ احمد اگر اپنے دادا دادی چاچو پھوپھو کے ساتھ رہے گا تو شاید اس کی طبیعت سنبھلی رہے گی، شاید اس کی تربیت اچھی ہو جائے گی، کیونکہ باپ کا سایہ تو سر سے اٹھ چکا تھا۔ وہ ماں اکیلی تھی جو دن رات خود کو سمیٹنے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں نے سوچا تھا کہ جس گھر میں احمد پیدا ہوا ہے، جہاں اس کے باپ نے اپنی زندگی کے بہترین سال گزارے، جہاں اس کی جڑیں ہیں، وہی ماحول اسے سکون دے گا، محبت دے گا، لاڈ دے گا، پرورش میں نرمی دے گا۔ لیکن جیسے جیسے دن گزرتے گئے مجھے اندازہ ہوتا گیا کہ میں غلط تھی۔ وہ لاڈ جس کی امید تھی، وہ پیار جس کے لیے میں نے اپنا سب کچھ قربان کر دیا، وہ رویہ جس کی آس پہ میں نے اپنا دل مارا، وہ سب دھوکا تھا۔ نہ دادا نے اسے کبھی گود میں بٹھایا، نہ دادی نے اسے کبھی پیار سے بلایا، نہ چاچو نے کبھی اس کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کی، نہ پھپھو نے کبھی اسے کچھ لا کر دیا۔ ہمیشہ ایک اجنبیت، ایک بوجھ کا احساس احمد کے ارد گرد موجود رہتا تھا، جیسے وہ اس گھر کا حصہ ہی نہ ہو۔ ایک دن احمد کا دیورانی کے بیٹے سے جھگڑا ہو گیا۔ دونوں بچے چھوٹے تھے اور کسی چھوٹی سی بات پہ آپس میں لڑ پڑے۔ میرے بیٹے نے اس بچے کا کھلونا چھین لیا، بس یہی بات بنی ساس کے لیے عدالت لگانے کا بہانہ بن گیا۔ وہ بیٹھ گئی گھر کے بیچ میں جیسے کوئی مقدمہ چل رہا ہو، شور شرابہ ہوا، الزام تراشیاں ہوئی اور فیصلہ ہوا کہ احمد کی غلطی ہے کیونکہ اس نے کھلونا چھینا ہے۔ کوئی یہ نہ بولا کہ احمد کے پاس کھلونے ہے ہی نہیں، اس کے باپ کے جانے کے بعد کوئی چیز دلانے والا ہے ہی نہیں، نہ کوئی چاکلیٹ لاتا تھا، نہ کوئی کپڑے، نہ جوتے، نہ کھلونے۔ کبھی کبھی مجھے پرانی چیزیں دھو دھو کے احمد کو پہنانی پڑتی تھی۔ جب بچوں کے پاس نئے کھلونے ہوتے اور احمد کو نہ ملتے تو وہ ضد کرتا تھا، تنگ ہوتا تھا، کسی سے مانگتا تھا، کبھی کسی سے اٹھا لیتا تھا۔ وہ بچہ تھا، اس کا دل چاہتا تھا، لیکن میرے سسرال والوں نے یہ بات سمجھ نہیں آتی تھی۔ ساس نے احمد کو بلایا، سب کے سامنے 2-4 تھپڑے لگا دی۔ وہ ڈر گیا، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ سہما سہما سا میری طرف آیا اور جب مجھے بتایا کہ دادی نے مارا ہے تو میں جیسے سن ہو گئی، کچھ بول نہ پائی، نہ کچھ کر پائی، بس چپ چاپ اس کو گلے لگا لیا۔ احمد کی آنکھوں میں ایک سوال تھا جسے کہہ رہا ہو کہ جب جب سب نے مارا تو تم بھی خاموش رہی ہو۔ اس کی آنکھوں کی وہ مایوسی جیسے میرے سینے میں کوئی چاقو پیوست ہو گیا ہو، اور پھر وہی مایوسی لے کر وہ مجھ سے الگ ہو گیا، جیسے بھروسہ ہی ختم ہو گیا۔ وہ گھر سے نکل گیا۔ باہر نکلتے ہی میں اس کے پیچھے دوڑ پڑی، دل گھبرا گیا تھا، سانسیں بے ترتیب ہو گئی۔ جب میں نے اسے دیکھا تو وہ میرے شوہر کی قبر سے لپٹا رو رہا تھا، جیسے کوئی یتیم اپنے اکلوتے سہارا دینے والے کو پکار رہا ہو۔ اس کی آواز میں اتنا درد تھا کہ میری جان نکلنے کو آئی۔ وہ بار بار کہہ رہا تھا، بابا آپ کیوں یہاں پڑے ہو؟ آپ کیوں سو رہے ہو؟ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے گھر والے مجھے مارتے ہیں، آپ کی ماما بہت بری ہیں، وہ میرے کھلونے چھینتی ہیں، مجھے کچھ نہیں دیتے، ماما رو رہی ہوتی ہیں، آپ باہر آ جائیں، آپ مجھے بچا لیں، بابا میری مدد کریں، بابا پلیز باہر آ جائیں۔ اس چھوٹے سے بچے کی وہ آواز، وہ لہجہ، وہ آنکھیں، جیسے قیامت ٹوٹ پڑی ہو، جیسے سارا آسمان رو رہا ہو۔ میں وہاں کھڑی نہ رہ سکی، میرے قدم ڈگمگا گئے۔ احمد کو لپٹا کے میں وہیں بیٹھ گئی۔ میں نے کچھ نہیں کہا کیونکہ میرے پاس کہنے کو کچھ نہ تھا۔ احمد کو میں نے اپنے سینے سے لگا لیا، لیکن اس کا رونا جاری رہا۔ وہ جب بھی اداس ہوتا، جب بھی کوئی چیز نہ ملتی، جب بھی کوئی اسے ڈانٹتا یا اس سے چیز چھین لیتا، وہ سیدھا اپنے باپ کی قبر پر چلا جاتا اور وہاں بیٹھ کر شکایتیں کرتا۔ اکثر مجھے خود بھی ساتھ لے جاتا، ہم دونوں
वहीं बैठते कब्र के पास खामोश रहते। कभी वो मुझसे सवाल करता कि पापा कहाँ गए, मैं कहती कि यहीं हैं। वो सो रहे हैं। वो कहता कब उठेंगे। मैं चुप रहती। वो कहता कि आप बाबा को जगाओ, वो बहुत सो चुके हैं, इन्हें घर जाना है। मुझे बहुत बुरा लगता है कि वो यहाँ नहीं आते। वो बहुत बुरे हैं कि मुझे छोड़ के चले गए हैं। मैं उसे कहती कि नहीं बेटा, वो बहुत अच्छे थे, अल्लाह ने इनसे कोई काम लेना था, वो बहुत दूर चले गए हैं। वो कहता है कि फिर हमें भी वहाँ ले चलो, हम भी वहीं रहेंगे। इसका बचपना सवाल करता था और मेरे पास कोई जवाब ना होता था। मैं बस इसके नन्हे सर पर हाथ फेरती थी और खामोश आंखों से अपने शौहर की कब्र को तकती रहती थी। अहमद का दुख अब मेरा सबसे बड़ा दुख बन गया था। पहले मैं सिर्फ अपने लिए रोती थी, अब मैं इसके लिए भी रोती थी, क्योंकि मेरा बच्चा वही सवाल लेकर दिन रात जीता था कि इसका बाप कहाँ है। और जब कोई जवाब ना मिलता तो वो कब्र पर जाकर अपने दुख बांटने लगता। एक दिन की बात है, मेरी नंद जो कि शादीशुदा थी, कुछ दिन के लिए अपने मैके आई हुई थी और घर में जैसे मेहमानों जैसा सलूक चाहती थी। इस दिन सुबह में हस्बे मामूल बर्तन धो रही थी, कपड़े धो कर सुखाने डाले थे। अहमद को नहला धुलाकर नाश्ता दिया था और खुद कुछ देर के लिए कमरे में आकर बैठ गई थी कि अचानक किसने जोर से आवाज दी कि चाय बना दो। मैं इस वक्त वाकई बहुत थकी हुई थी और इसकी आवाज़ भी जैसे मेरे कानों में पूरी तरह नहीं पड़ी, या शायद मैं सुनकर भी फौरी ना उठ सकी क्योंकि हाथ पांव शल हो रहे थे। थोड़ी देर बाद जब मैं किचन में गई तो देखा वो खुद चाय बना रही है। मैं समझी कि शायद वो अपने लिए बना रही है, तो मैंने नरमी से कहा क्या बात है, आप इतने गुस्से में क्यों हैं, क्या कुछ बुरा हो गया। इतना कहना था कि इसने गुस्से में आकर उबलती हुई चाय उठाई और मेरे हाथ पर उंडेल दी। मेरे ऊपर जैसे कयामत टूट पड़ी। मैं चीख तो ना सकी, लेकिन मेरी आंखों से आंसू खुद ब खुद निकलने लगे। वो चीख कर कहने लगी कि जब मैंने कहा था कि मेरे लिए चाय बनाओ तो तुमने फौरन क्यों नहीं बनाई। तुम्हें अपने ससुराल में रहने का ढंग नहीं है। तुम खुद को क्या समझती हो, ये घर तुम्हारा नहीं है। तुम मेरे मरे भाई के नाम पर यहाँ बैठी हो और हम तुम्हें बर्दाश्त कर रहे हैं। इसकी आवाज़ ऊंची हो गई थी और चाय की गर्म लहर मेरे बाजू पर जलन फैला चुकी थी। अहमद दरवाजे के पास खड़ा सब कुछ देख रहा था। छोटे से बच्चे की आंखों में वो मंजर जैसे किसी फिल्म की तरह कैद हो गया हो। वो रोता हुआ मेरे पास आया और मेरा हाथ देखकर कहने लगा, मम्मा किसने मारा आपको, पप्पू ने ऐसा क्यों किया, आपसे कोई प्यार क्यों नहीं करता। मैंने इसको गले लगाया और जबरदस्ती मुस्कुराकर कहा, बेटा कुछ नहीं हुआ, चाय खुद ही गिर गई। अहमद पर मैं सच नहीं खोल सकती थी। इसके नन्हे दिल में ये जहर नहीं भरना चाहती थी कि इसकी खाला ने इसकी माँ के साथ ऐसा क्या किया है। लेकिन मैं जानती थी कि अहमद सब समझ रहा है। वो बार बार यही कहता कि मम्मा आप रो क्यों रही हैं, हम यहाँ क्यों रहते हैं, मेरे बाबा कहाँ हैं, वो क्यों वापस नहीं आते। वो सब कुछ जानने लगा था और मैं बस इतना कर सकती थी कि इसके सवालों का कोई बहाना बनाकर उसे खामोश करा दूं। लेकिन अंदर ही अंदर मैं भी चीख रही थी, सिसक रही थी कि इस अगर मुरसलीन जिंदा होता तो क्या मैं यूं जलाई जाती, क्या मेरे हाथ पे चाय उंडेली जाती, क्या मेरे बच्चे के सामने मेरी बेइज्जती होती, क्या इस घर में मेरा वजूद इतना ही बेवक्त था कि मुझे एक नौकरानी से भी बदतर समझा जाता। मैं सोचती रही, आंखों से आंसू बहते रहे। अहमद मेरा हाथ थामे रोता रहा और वो औरत जिसने ये सब किया था वो जैसे फातिहाना अंदाज में किचन से निकल गई थी, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। ये लम्हा मेरी जिंदगी का वो सच था जो हमेशा मेरे दिल में कांटे की तरह चुभता रहा और जिसने अहमद के मासूम बचपन में एक दरार डाल दी जो मैं चाहकर भी कभी भर ना सकी। एक दिन ऐसा हुआ कि अहमद को फिर से किसी ने डांटा। शायद खाने की कोई चीज़ ज़्यादा खा ली थी या किसी चीज़ को हाथ लगा दिया था जो उसे नहीं लगानी चाहिए थी। बस इसी बात पर उसे जोर से छिड़क दिया गया तो वो रोता हुआ बाहर निकल गया और कब्रिस्तान की तरफ भाग गया। मैं इसके पीछे पीछे जा रही थी, लेकिन फिर सोचा कि शायद थोड़ी देर बाद खुद ही वापस आ जाएगा, इसलिए रुक गई। लेकिन थोड़ी ही देर गुजरी थी कि वो वापस आ गया। मैं हैरान रह गई। मैंने पूछा कि वापस आ गए तुम, तो वो कहने लगा कि अम्मी आप मेरे साथ चलो, बाबा की कब्र में से आवाज़ आ रही है, वो कह रहे हैं अहमद बेटा मैं आ गया, अहमद बेटा मैं आ गया हूँ। ये सुनकर मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई। मैंने जल्दी से उसे बाजू से पकड़ा और कहा, अहमद कैसी बातें कर रहे हो, ऐसा नहीं होता। जो अल्लाह के पास चला जाता है वो वापस नहीं आता। लेकिन वो बस जिद हो गया, कहने लगा आप मेरे साथ चलो
نہ چلو میرے ساتھ۔ وہ مجھے کھینچنے لگا جیسے اس کا دل پورے یقین سے جانتا ہو کہ اس کا باپ واپس آ گیا ہے۔ میں نے اس کی ضد کے آگے ہار مان لی اور اس کے ساتھ چل پڑی۔ جب ہم قبر کے پاس پہنچے تو احمد تیزی سے قبر کے قریب جا کر کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا کہ امی آپ بھی سنو، یہ آواز آ رہی ہے۔ میں نے قبر کی طرف دیکھا، دل میں عجیب سی کیفیت پیدا ہوئی اور سچ میں مجھے ایسے لگا جیسے میرے شوہر کی آواز آ رہی ہو۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے، میرے بدن میں کپ کپی طاری ہو گئی، میرا سر چکرانے لگا اور مجھے لگا کہ میں ابھی گر پڑوں گی۔ میں بے ہوش ہونے ہی والی تھی، کسی نے مجھے تھام لیا۔ دو مضبوط ہاتھوں نے مجھے سہارا دیا اور جب میں نے اوپر دیکھا تو ایک اجنبی سا خوبصورت چہرہ تھا۔ میں گھبرا کے پیچھے ہٹنے لگی تو اس نے نرمی سے کہا کہ گھبرائے نہیں، خود کو سنبھالے۔ احمد نے بھی چونک کے پوچھا کہ آپ کون ہو؟ تو اس آدمی نے کہا کہ گھر چلے پھر سب بتاتا ہوں۔ اس کی بات سن کر مجھے خوف بھی محسوس ہوا، لیکن انداز میں ایک نرمی تھی، ایک اپنائیت تھی، جیسے کوئی بہت جاننے والا ہو۔ جب وہ ہمارے ساتھ گھر آیا تو سامنے میرے دیور بیٹھا تھا، میری ساس بھی موجود تھی۔ اب جب انہوں نے ایک اجنبی کو ہمارے ساتھ آتے دیکھا تو فوراً الرٹ ہو گئے اور سخت لہجے میں پوچھا کہ تم کون ہو؟ ہماری بہو اور بچے کے ساتھ کیا کر رہے تھے؟ تو اس آدمی نے بہت اطمینان سے کہا کہ میں آپ کے بیٹے مرسلین کا دوست ہوں، دبئی میں ہم ساتھ کام کرتے تھے۔ اس نے میرے ساتھ مل کر کاروبار شروع کیا تھا اور مرنے سے پہلے ہم نے جو کام کیا اس میں بہت زیادہ منافع ہوا ہے اور اب میں وہی منافع دینے کے لیے آیا ہوں۔ جب اس نے یہ کہا کہ منافع دینے آیا ہوں اور پھر ایک چھوٹا سا بیگ بھی اس کے ہاتھ میں تھا تو میری ساس اور دیور خوشی سے نہال ہو گئے، جیسے ان کے گھر کوئی بادشاہ آ گیا ہو۔ انہوں نے فوراً اسے اندر بلایا، چائے بنانے کا حکم دیا، حال چال پوچھنے لگے اور بہت عزت سے اسے بٹھایا۔ میرے دیور نے خوشی سے کہا کہ لائیں بیگ دے دیں، آج کل تو حالات ویسے ہی بہت خراب ہیں۔ بھائی کے جانے کے بعد تو اللہ ہی مالک ہے۔ اس آدمی نے بہت نرمی سے مگر صاف صاف کہا کہ یہ منافع آپ کو نہیں دیا جا سکتا۔ مرسلین نے کہا تھا کہ سلیمہ کو دیا جائے کیونکہ وہ اس کی بیوی ہے اور اس کی امانت ہے۔ یہ سن کر سب کی شکلیں بدلنے لگی۔ دیور نے غصے سے کہا وہ ہمارے گھر کی عورت ہے اور آپ اس طرح سے اس کا نام نہیں لے سکتے، اور اگر کچھ دینا بھی ہے تو ہمیں دیں کیونکہ ہم ہی اس کے اور اس کے بیٹے کے اخراجات اٹھاتے ہیں۔ وہ آدمی تھوڑا سا مسکرایا اور کہا کہ ابھی میں نے دیکھا کہ اس بچے نے ٹوٹے ہوئے جوتے پہنے ہوئے ہیں اور اس عورت کے کپڑے کتنے پرانے ہیں۔ یہ اخراجات اٹھانا آپ کی طرف سے صرف زبانی دعویٰ ہے، حقیقت کچھ اور ہی کہتی ہے۔ میرے دیور نے غصے میں آ کر کہا کہ تم نے اس عورت کے کپڑے کیوں دیکھے؟ تم کون ہوتے ہو دیکھنے والے؟ تمہیں کیا حق ہے ہمارے گھر کی عورت کو دیکھنے کا؟ یہ بات اتنی گھٹیا تھی، مجھے لگا جیسے زمین پھٹ جائے اور میں اس میں سما جاؤں۔ لیکن وہ آدمی جو اب تک بہت نرمی سے بات کر رہا تھا اس بار ذرا سا سخت ہو گیا اور بولا جو دیکھ رہا تھا وہ میرا ہی ہے، میں مرسلین کا دوست ہوں اور اس کی بیوی اور بچے کی ذمہ داری اب میری ہے۔ میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا جیسے اس نے کوئی بڑی بات کر دی ہو۔ گھر میں ایک سناٹا سا چھا گیا، میرا دیور کھڑا ہو گیا، اس کے چہرے پر غصہ صاف چھلک رہا تھا، لیکن وہ آدمی بھی اب ڈٹ گیا تھا۔ اس کا نام جاوید تھا۔ اس نے کہا زیادہ غصہ کرنے کی ضرورت نہیں، اگر مرسلین دیکھ لیتا کہ اس کی بیوی اور بچے کے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے تو وہ آپ کو کبھی معاف نہ کرتا۔ وہ میرا بہت اچھا دوست تھا، میں اسے اچھی طرح جانتا تھا اور وہ اپنی بیوی بچے کے لیے جان بھی دے سکتا تھا، تو ان کی امانت کی حفاظت بھی میرے لیے فرض ہے۔ یہ بات سن کر سب کے چہروں پر ہوائیاں اڑنے لگی اور مجھے پہلی بار کسی کے الفاظ نے حوصلہ دیا، جیسے کوئی میرے لیے کھڑا ہو گیا ہو، جیسے کسی نے میرا دکھ سمجھ لیا ہو۔ میرے دیور نے کہا ہمارے پیسے دو اور نکل جاؤ یہاں سے، یہ سب جھوٹ ہے، فراڈ ہے، کوئی ویڈیو نہیں، کوئی پروفٹ نہیں، ہمیں دھوکہ نہ دو۔ مگر جاوید بالکل پرسکون کھڑا تھا۔ اس نے کہا پیسے تمہارے نہیں ہیں، یہ وہ پروفٹ ہے جو میرے دوست مرسلین کے کاروبار سے حاصل ہوا ہے، اور اس نے مرتے وقت وصیت کی تھی کہ یہ سب سلیمہ کو ملے کیونکہ وہی اس کی بیوی اور اس کے بیٹے کی ماں ہے۔ اب تم لوگ یہ سب سننا نہیں چاہتے تو نہ سنو، مگر میری بات غور سے سنو۔ جاوید نے میری طرف دیکھا اور کہا سلیمہ آپ بھی آ جائیں کیونکہ یہ بات آپ کو بھی سننی ہے۔ میں کانپتی ہوئے قدموں سے باہر آئی، دل دھڑک رہا تھا، دل کہہ رہا ہے کہ کچھ بہت بڑا ہونے والا ہے۔ جاوید نے موبائل نکالا اور ویڈیو پلے کر دی۔ ویڈیو میں مرسلین اسپتال میں بیڈ پہ پڑا تھا، سانسیں اکھڑی ہوئی تھی، چہرہ زرد تھا اور بامشکل بول رہا تھا جاوید میرے دوست، میرے بات میری بیوی کا خیال رکھنا، اس سے نکاح کر لینا۔
मेरे बेटे को अपना बेटा बना लेना मेरी आखिरी ख्वाहिश है। वो बोल रहा था कि मेरे घर वाले खुद गर्ज हैं, उन्होंने मेरी बीवी के साथ बहुत बुरा सलूक किया है। मुझे सब पता है, उन्होंने हमारे रिश्ते में दरारें डालने की कोशिश की है। उन्होंने मेरी बीवी को अजियतें दी है। मेरे बाद वो कभी खुश नहीं रह सकती अगर तुम इसका साथ ना दो। वीडियो में जावेद की आवाज़ भी आ रही थी जो कह रहा था कि मैं वादा करता हूँ दोस्त, मैं तेरा हर वादा निभाऊंगा, मैं इसका ख्याल रखूंगा जैसे वो मेरे अपने हो। मैं वीडियो देख रही थी और मेरे आंखों आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था कि मेरे शोहर को सब मालूम था, वो सब जानता था, मगर कुछ ना बोला, कभी शिकायत ना की। लेकिन जाते जाते इसने मेरी और अहमद की हिफाजत के लिए जावेद को चुन लिया था। मेरे अंदर जैसे कुछ टूट कर बिखर गया। अहमद भाग कर जावेद से लिपट गया, जैसे जान गया हो कि यही वो है जो इसके बाप के बाद इसका सहारा बनेगा। देवर ने आगे बढ़कर कहा, हम ऐसा हरगिज होने नहीं देंगे। तो उठ और हमारे घर की औरत से निकाह कर ले। ये नहीं हो सकता। जावेद ने सकून से कहा, अगर सलीमा चाहेगी तो ही निकाह होगा, वरना मैं अभी चला जाऊंगा। लेकिन मैंने भी फैसला कर लिया था। मैंने कहा मैं निकाह करूंगी, मैं वही करूंगी जो मेरे शोहर की आखिरी ख्वाहिश थी। मेरी आवाज़ सुनकर सब हैरान रह गए, जैसे यकीन ना आ रहा हो कि मेरे मुंह में भी जबान है। जावेद ने मेरा हाथ थामा और कहा, फिर तैयार हो जाए, हम आज ही निकाह करेंगे। मैंने इसका हाथ सबके सामने थाम लिया। मेरी सास तौबा तौबा करने लगी और कानों को हाथ लगाने लगी कि क्या ज़माना आ गया है। लेकिन मैंने पलट कर नहीं देखा, क्योंकि मुझे अपना रास्ता मिल चुका था। मुझे मेरी सास की आवाज़ बाहर गेट तक आती रही। मेरे बारे में बुरी बुरी बातें कर रही थी, कह रही थी, बदकार औरत, ये तेरा यार था, तूने फ़ोन करके बुलाया, इसका हाथ पकड़ के जा रही है, ये सब झूठ है, ड्रामा है, मेरे बेटे की आखिरी ख्वाहिश नहीं है, ये इसका यार है, ये इसका यार है, बोलती जा रही थी। जावेद भाई ये सब कुछ सुन रहा था, लेकिन हम दोनों ही गौर गौर नहीं किया, क्योंकि मुझे पता था कि इस औरत की आवाज़ मैं आखिरी दफ़ा सुन रही हूँ और इसके बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा। जब जावेद मुझे निकाह के लिए मस्जिद की तरफ ले जा रहे थे तो रास्ते में इसने मेरी तरफ देखा, कहा, मुझे एक बात तुम्हें ज़रूर बतानी है, और वो बात यह है कि जब मुरसलीन के साथ तुम्हारा झगड़ा होता था तो वो अक्सर मुझसे आकर बात करता था और मुझसे कहता था कि मेरी बीवी बुरी नहीं है, लेकिन मेरे घर वाले उसे बहुत तंग करते हैं और वो हिम्मत हारने लगी है। वो बार बार कहता था कि मैं जानता हूँ मेरी बीवी अच्छी है, वो मुझे दिल से चाहती है, लेकिन वो अपना दुख मुझे बयान नहीं करती, क्योंकि वो बहादुर है, वो सच बर्दाश्त करती है। वो कहता था कि 2 महीने के बाद मेरी शादी हुई और मैं उसे छोड़कर चला आया। मैं चाहता था कि वो वापस चला जाऊं, लेकिन अखराजात बहुत थे, सबकी जिम्मेदारियां मुझ पर थी, इसलिए मजबूर हो गया था। लेकिन मेरा दिल वहीं रह गया है। जब वो इन बातों में तुम्हारा जिक्र करता था तो मैं समझ जाता था कि तुम वाकई एक बावफा बीवी हो और वो तुम्हें दिल से चाहता है, लेकिन हालात ने इसके दिल और ज़बान दोनों को बांध दिया था। फिर वो वक्त आया जब वो हम सबको छोड़कर इस दुनिया से चला गया। इसके जाने के बाद भी मुझे सुकून नहीं मिला और मैंने फैसला किया कि मैं वो सब कुछ पूरा करूंगा जो इसका ख्वाब था। जावेद ने इसके बाद अपनी ज़िंदगी की कहानी सुना। इसने बताया कि मेरी भी एक शादी हुई थी, लेकिन मेरी बीवी एक हादसे में इस दुनिया से चली गई। मेरे कोई बच्चे नहीं थे। मैं अकेला दुबई में रहता था और मुरसलीन के साथ कारोबार शुरू किया था। हम दोनों ने ये सोचकर काम शुरू किया कि आगे चल गए तो अल्लाह का शुक्र, अगर ना चला तो कोई बात नहीं। लेकिन अल्लाह ने बहुत बरकत दी, वो कारोबार कामयाब हुआ और इसके बाद से जो कुछ भी कमाया गया वो सारा प्रॉफिट मैंने तुम्हारे लिए संभाल के रखा, क्योंकि वो मुरसलीन की अमानत थी और तुम मुरसलीन की अमानत हो। इन रास्तों पर बात करते करते हम मस्जिद पहुँचे और निकाह की सादा सी मगर मुकद्दस तकरीब मुकम्मल हुई। निकाह के बाद मैं इसके साथ इसकी फ्लैट में चली गई, जो साफ़ सुथरा मुकम्मल फर्निश था, लेकिन दिल में एक बोझ अभी भी बाकी था। मैंने जावेद से साफ बात की। मैंने कहा, मेरे लिए ये निकाह सिर्फ एक मजबूरी थी या एक इख्तियार। मैंने इसलिए ये फैसला किया ताकि मैं अपने बच्चे को इस जहन्नुम से निकाल सकूं। मुझे नहीं लगता कि मैं तुम्हें दिल से अपना सकती हूँ या तुम्हें अपनी ज़िंदगी में वो का मकाम दे सकती हूँ जो मुरसलीन को दिया था। जावेद ने मेरी बात गौर से सुनी और नरमी से जवाब दिया, मेरे दिल में भी ऐसी कोई ख्वाहिश नहीं है कि तुम फ़ौरन मुझे अपनाओ। मैं तुम्हें वक्त दूंगा और अगर ये वक्त सारी ज़िंदगी पर मुहित हो तब भी मैं इंतज़ार करने को तैयार हूँ। ये सुनकर मेरे दिल में जावेद की इज्जत और बढ़ गई, क्योंकि वो मेरी मजबूरी को मेरी कमज़ोरी नहीं बल्कि मेरे दुख को समझ रहा था। वो मेरा मुहाफिज बनकर मेरे साथ खड़ा था। हम 3 महीने इसी फ्लैट में रहे। वहाँ मैंने अहमद को सुकून में देखा और पहली बार खुलकर खेला। जावेद को पापा कहने लगा। इसने जावेद को इस तरह मान लिया जैसे वो इसका अपना बाप हो। इसने कभी सवाल नहीं किया कि असल बाबा कहाँ है, क्योंकि वो जानता था कि असल बाबा की कब्र पर हम रोज़ जाते हैं और जावेद बाबा इसके साथ रहते हैं।
اس کے بعد جاوید نے کاغذی کارروائی مکمل کی اور ہمیں اپنے ساتھ دبئی لے گیا۔ دبئی ایک نئی دنیا تھی میرے لیے، وہاں کے رنگ ڈھنگ نئے تھے، ماحول نیا تھا، مگر احمد بہت خوش تھا۔ اسے کھلونے ملتے تھے، اسے گیمز ملتے تھے، وہ جاوید کے ساتھ وقت گزارتا اور مجھے بتاتا کہ پاپا مجھے یہاں لے گئے، پاپا مجھے وہاں لے گئے، پاپا نے یہ لے کے دیا۔ اس کی آنکھوں میں جو خوشی تھی وہ میں برسوں بعد دیکھ رہی تھی۔ وہ رات کو جب سوتا تو مجھ سے کہتا کہ مرسلین بابا کو خواب میں دیکھا تھا، وہ کہہ رہے تھے احمد بیٹا خوش رہو، احمد بیٹا جاوید بابا کا کہنا مانو، احمد بیٹا اپنی ماں کا خیال رکھو۔ میں اس کی معصوم باتیں سنتی اور اپنے آنسو چھپا لیتی، کیونکہ احمد میرے دکھ کو اپنی مسکراہٹ سے مٹا دیتا تھا۔ جاوید کا رویہ میرے ساتھ ہمیشہ عزت بھرا اور نرم تھا۔ وہ کبھی مجھ پر زور نہیں دیتا تھا، کبھی سوال نہیں کرتا تھا، بس وہ ہر دن میری اور احمد کی ضرورت پوری کرتا تھا۔ میں اس کے لیے کھانا بناتی تھی، اس کے کپڑے استری کرتی، وہ سب دبئی کے کاروباری معاملات بتاتا تو میں توجہ سے سنتی تھی۔ ہماری آپس میں خاموش دوستی بن گئی تھی۔ وہ دوست جو دکھ بانٹتا ہے، وہ دوست جو پیار کا دعویٰ نہیں کرتا لیکن احساس دیتا ہے، وہ دوست جو قدم قدم پہ میری تکلیف کو سمجھتا ہے لیکن مجھے بوجھ نہیں بننے دیتا تھا۔ میں نے اس کے ساتھ گھر کو سنوارا تھا، میں نے اس کے کمرے کو اپنی پسند سے سجایا تھا، میں نے احمد کے کمرے کو خوبصورت بنایا تھا، لیکن اپنے دل کے دروازے بند ہی رکھے تھے، کیونکہ میں مرسلین سے بے وفائی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ میں چاہتی تھی کہ میری وفاداری وقت کے طوفان سے نہ ہارے، کیونکہ جو شخص مرتے وقت بھی میرا نام لیتا رہا، جو شخص آخری سانس میں میری خوشی کی دعا کر رہا تھا، میں اس کے بعد خود کو اس کی امانت سمجھتی تھی۔ اور جو جاوید نے کیا وہ بھی ایک امانت کی حفاظت تھی۔ نہ وہ مجھے مجبور سمجھتا تھا، نہ خود کو میرا مالک، وہ صرف ایک محافظ تھا، ایک صاحبان جو میرے اور میرے بیٹے کے لیے بنا تھا، اور شاید یہی کافی تھا۔ پھر ایک دن ایسا ہوا کہ وہ خاموش دیوار جو میرے اور جاوید کے درمیان کا آہستہ آہستہ گرنے لگی۔ شاید وقت نے مرہم رکھا تھا، یا شاید جاوید کے صبر نے میرے دل کے زخم بھر دیے تھے۔ وہ شخص جس نے میرے بیٹے کو گود لے کر اس کے لیے وہ سب کچھ کیا جو ایک باپ کرتا ہے، وہ شخص جو بغیر کسی لالچ کے میرے دکھ سکھ کا ساتھی بنا، وہ شخص جو میری ہر خاموشی کو زبان کے بغیر سمجھتا تھا، اور جو کبھی یہ گلہ نہیں کرتا تھا کہ میں اس کی بیوی ہو کر بھی اس سے دور کیوں ہوں۔ میرے دل کے اندر ایک دن ایک نرم سی لہر اٹھی اور مجھے احساس ہوا کہ مجھے اس شخص سے محبت ہو گئی ہے، وہ شخص جو احسان کے بوجھ سے نہیں نکلی تھی، وہ محبت جو صرف عزت کی بنیاد پر تھی، اور جو اس حقیقت سے پیدا ہوئی تھی کہ جاوید صرف میرے لیے ہی نہیں بلکہ میرے بیٹے کے لیے بھی رحمت ثابت ہوا تھا۔ پھر ایک دن جاوید میرے ساتھ بیٹھا تھا، ہم دونوں احمد کو کہانی سنا رہے تھے۔ احمد ہنس ہنس کے جاوید کو پاپا کہہ رہا تھا اور جاوید اسے گود میں اٹھا کر جھلا رہا تھا۔ میں نے دل میں محسوس کیا کہ اگر میرا شوہر آج زندہ ہوتا تو وہ بھی یہی چاہتا جو احمد کے چہرے پر خوشی دیکھ رہا ہوتا۔ جاوید میری طرف دیکھ کے ہنسا اور کہا، اگر کبھی تمہارا دل بدل جائے تو مجھے بتانا۔ میں نے آج اس کے ہاتھ کو تھام لیا اور کہا، آج سے میں تمہاری ہوں۔ پھر وہ رشتہ جو نکاح کے کاغذ پر صرف ایک نام تھا، وہ حقیقت بن گیا، اور ہم دونوں نے وہ قربت محسوس کی جو میاں بیوی کی زندگی میں جڑتی ہے۔ ایک رات میں نے اسے کہا کہ آج مجھے ایسا لگا جیسے میں پھر سے زندہ ہو گئی ہوں۔ جاوید نے مسکرا کر کہا کہ زندگی وہی ہے جو تمہارے ساتھ ہو۔ پھر زندگی کا نیا باب شروع ہوا اور ہماری محبت گہرے رشتے میں بدل گئی۔ دن گزرتے گئے، اللہ نے ہمیں ایک اور بیٹے سے نوازا۔ احمد کے چہرے پر خوشی دیدنی تھی، وہ کہتا تھا کہ میرے پاس اب بھائی بھی ہے اور بابا بھی ہے۔ وہ اپنے چھوٹے بھائی کو گود میں لے کر اسے جھولے دیتا تھا، اسے گانا سناتا تھا، اور جب وہ روتا تھا تو احمد اسے چپ کرواتا تھا جیسے کوئی بڑا بھائی برسوں کا تجربہ لے کر آیا ہو۔ بھائی جاوید کے چہرے پر وہ خوشی میں نے کبھی پہلے نہیں دیکھی تھی۔ وہ کہتا تھا کہ اللہ نے مجھے وہ سب کچھ دے دیا جو میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ اب ہمارا گھر مکمل تھا، اب وہ خاموشی جو کبھی دیوار کی طرح کھڑی تھی وہ خوشیوں کے کہکے میں گل گئی تھی۔ دبئی میں ہمارا فلیٹ ایک جنت بن چکا تھا۔ صبح جاوید دفتر جاتا تھا، احمد اسکول، اور میں گھر سنوارتی، بچوں کی دیکھ بھال کرتی۔ جب شام کو سب گھر واپس آتے تو گھر کیکوں سے گونجنے لگتا۔ جاوید میرے ہاتھ کا کھانا بہت پسند کرتا تھا، وہ ہمیشہ کہتا تھا کہ تمہارے ہاتھ کا سالن مجھے ماں کی یاد دلا دیتا ہے۔ احمد اسکول سے آ کر اپنی رپورٹ دکھاتا اور جاوید اس کے ہر اچھے رزلٹ پر اسے گفٹ دیتا۔ ہم ویکینڈ پر پارک جاتے، شاپنگ کرتے، سمندر کے کنارے بیٹھتے، بچے ریت سے گھر بناتے اور میں ان کی تصویریں بناتی تھی۔ کبھی کبھی جب رات کو جاوید تھکا ہارا آتا تو میں اس کے سر پہ تیل لگا کر مالش کرتی اور وہ آنکھیں بند کر کے کہتا، میرے نصیب کا ستارہ تم ہو سلیمہ۔ میری آنکھیں بھر آتی، لیکن اب وہ آنسو دکھ کے نہیں بلکہ شکر کے ہوتے تھے۔
میں رات کو سونے سے پہلے قرآن پڑھتی اور مسلم کے لیے دعا کرتی اور پھر جاوید کے لیے بھی یاد اٹھاتی، کیونکہ اگر وہ میری زندگی میں نہیں آتا تو شاید میں آج بھی کسی کونے میں بیٹھی اپنی زندگی کو کوس رہی ہوتی۔ وقت نے مجھے دکھ دیا، مگر اس کے بعد اللہ نے میری جھولی میں ایسی خوشیاں سے بھر دی کہ میں اس کا شکر ادا کرتی نہیں تھکتی۔ احمد اب بڑا چکا ہے اور میرے چھوٹے بیٹے کے ساتھ کھیلتا ہے۔ جاوید اب بھی میرے ہر کام میں میرا ساتھ دیتا ہے۔ ہم دونوں اب زندگی کے ان راستوں پر چل رہے ہیں جہاں سچائی، محبت اور قربانی کے رنگ بکھرے ہیں۔ میں اکثر سوچتی ہوں کہ اورو چاہے کتنی بھی مضبوط کیوں نہ ہو، اسے بھی ایک سائبان کی ضرورت ہوتی ہے، اور جاوید میری زندگی کا وہ سائبان ہے جو میرے اور میرے بچوں کے سروں پر اللہ نے بھیجا، اور جس نے مجھے ثابت کر دیا کہ محبت صرف پہلی بار نہیں ہوتی۔ بعض اوقات محبت وہاں سے شروع ہوتی ہے جہاں سب ختم ہو چکا ہوتا ہے۔ سچا ہم سفر صرف وہ نہیں ہوتا جو آپ کے ساتھ ہنسی خوشی کے لمحے گزارے، بلکہ وہ ہوتا ہے جو آپ کے درد کو بنا کہے محسوس کرے، جو درد ہو کر بھی آپ کے دل کے قریب رہے، جو اپنے فرض اور رشتوں کی مجبوریوں میں الجھ کر بھی آپ کے بارے میں سوچتا رہے۔ شوہر بظاہر خاموش ہوتے ہیں، لیکن ان کے دل میں اپنی بیوی اور بچوں کے لیے ایک الگ سا نرم گوشہ ہوتا ہے۔ وہ جانتے ہیں کہ کون ان کی بیوی کو ستا رہا ہے، کون ان کے بچوں کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے، لیکن اکثر حالات اور خاندان کی زنجیروں میں وہ سب کچھ سہ کر بھی خاموش رہتے ہیں۔ مگر وہ خاموشی بے خبر نہیں ہوتی، وہ دراصل ایک بے بسی ہوتی ہے، ایک مجبوری ہوتی ہے۔ اس لیے بیوی کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کو مکمل سمجھے، اس کی خاموشی کو، اس کے اندر کے طوفان کو پہچانے اور اس پر شک نہ کرے۔ ہر شوہر اپنی بیوی کو محفوظ دیکھنا چاہتا ہے، خوش دیکھنا چاہتا ہے۔ اگر وہ دور ہے تو بھی اس کے دل میں آپ کے لیے ایک پناہ ہے، ایک دعا ہے، ایک احساس ہے، اور یہی احساس اس رشتے کی بنیاد ہے۔ اس لیے سچے ہم سفر کی قدر کریں، کیونکہ سچے ہم سفر بار بار نہیں ملتے۔ آخر میں یہی کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ کے نصیب میں خوشیاں لکھی ہیں تو وہ مل کر ہی رہتی ہیں، چاہے ایسے تو چاہے ویسے۔ وہ لمحہ جب میں نے جاوید کے ساتھ جانے کا فیصلہ کیا بہت عجیب تھا۔ مجھ پہ ابھی بھی میری ساس پہ الزام لگاتی ہیں اور برادری میں یہی کہتی پھرتی ہیں کہ یہ ویڈیو والی بات جھوٹ تھی اور یہ اس کا یار تھا جو اسے گھر سے آ کے لے گیا۔ لیکن اب مجھے فرق نہیں پڑتا، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ میں نے کوئی غلطی نہیں کی، اور جب میں خود غلط نہیں تو پھر پوری دنیا کچھ بھی بولتی رہے، مجھے فرق نہیں پڑتا۔ مجھے اپنے بچوں کا بہتر مستقبل دیکھنا تھا، اور اپنا بھی، کیونکہ جب میں مشکل میں تھی تو نہ میرے سسرال والوں نے میرا ساتھ دیا اور نہ میرے میکے والوں نے۔ آپ کو کہانی کیسی لگی ہے لازمی بتائیے گا کمنٹس میں۔ میرے چینل کو لائک، کمنٹس اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔